बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राना उसैर हूँ। 22 अक्टूबर 2025 बुध का दिन। जनाब, पाक अफगान बॉर्डर से अब तक की सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ आ रही है कि जनाब 25 अक्टूबर को तुर्किया में, जहाँ पर एक जानिब पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान जंग बंदी के मुआहदे पर अमल दरामद करवाने के हवाले से एक अहम मुज़ाकरात होने जा रहे थे, लेकिन उससे तकरीबन 48 से 72 घंटे पहले तालिबान की जानिब से एक बार फिर पाक अफगान बॉर्डर पर जंग छेड़ दी गई है और सुबह सवेरे पाक अफगान बॉर्डर इस वक्त जल उठा है। वहां से क्या डिटेल्स आ रही हैं? जनाब, पाक फौज पर अब तक का सबसे खौफनाक तरीन हमला हुआ है। 25 जवानों की शहादतों की इतलात है। हमला कहां पर हुआ और कहां पर ये स्ट्राइक्स की गई हैं, और पाक फौज मुकम्मल तौर पर हाई अलर्ट है। पाक फजाइया की जानिब से किसी भी वक्त एक बड़े ऑपरेशन लॉन्च किया जा सकता है। ये क्या डिटेल्स हैं, क्या तफसीलात हैं, वन बाय वन आपके सामने रखना बहुत जरूरी है कि इस वक्त पाक अफगान बॉर्डर्स के जो खबरें हैं वो आपके सामने स्क्रीन पर भी चलवाई जाएंगी। दूसरी जानिब काबुल में तालिबान जो है वो अब औरतों के साथ उनके घरों में घुसना शुरू हो गए हैं, उन पर उनके साथ रेप करना शुरू हो गए हैं। वो वीडियोस इस वक्त सर्कुलेट हो रही हैं। वो वीडियो की हकीकत और वो वीडियो आपके सामने चलवानी है, उसकी मुकम्मल डिटेल्स भी आपको बता रही है कि इस वक्त काबुल में सूरत हाल इंतहाई गंभीर हो गई है और तालिबान का असल और मकरू चेहरा दुनिया के सामने आज खुलकर आजा हो गया है। उस पर भी रोशनी डालनी है, उस पर भी बात करनी है। आगे बढ़ने से पहले मेरी आप सबसे दरख्वास्त होगी कि चैनल को आपने लाजमी सब्सक्राइब करना है, लाइक करें, वीडियो को शेयर करें और कमेंट सेक्शन में पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा जरूर कमेंट करें, क्योंकि पाकिस्तान जो है वो इस हालत जंग में है और बतौर पाकिस्तानी हमारा फरीजा है कि हम इंफॉर्मेशन वॉरफेयर में दुश्मन का मुकाबला करें। जनाब, सबसे पहले तो खबर आ रही है, ताजा तरीन खबर आ रही है कि खलीज अदन में वहां पर भारतीय ऑयल टैंकर पर हौसियों ने मिसाइल हमला किया है। यानी कि हौसियों को बैक करता है ईरान, और यमन के हौसी बागियों ने जो इसराइल के खिलाफ भी जंग लड़ रहे हैं, उन्होंने जो है वो भारतीय ऑयल टैंकर के ऊपर आज मिसाइल दागे और खलीज अदन से ये ताजा तरीन खबर आ रही है। तो यानी कि ये खत्ता जो है उस जंग की तरफ जाता हुआ जनाब दिखाई दे रहा है कि जहां पर एक जानिब इंडिया की जानिब से कहा गया कि पंजाब के अंदर पाकिस्तान ने ड्रोन्स के जरिए एंटी टैंक्स वेपन्स में भेजे हैं। हमने 2 ISI के लोगों को गिरफ्तार किया है और उनसे हमें कुछ मालूमात हासिल हुई। अमृतसर की पुलिस ने इनको गिरफ्तार किया है। जब इस तरह की चीजें हो रही हैं, फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की जानिब भारत आगे बढ़ रहा है, तो पाकिस्तान और भारत एक बार फिर से जंग के दहाने पर आकर जनाब खड़े हो गए हैं। लेकिन खबरें बड़ी इंपॉर्टेंट है पाकिस्तान और अफगानिस्तान की बॉर्डर से, वो जल्दी से आपके सामने रखना चाहता हूं कि पाक अफगान बॉर्डर एक बार फिर से जल उठा है। क्या खबरें आ रही हैं? मजीद इस वक्त जंग जो है वो खतरनाक तरीन मरहले में जनाब दाखिल हो गई है। वो वन बाय वन आपके सामने रख सकता हूं, फिर हम तालिबान वाली खबर पर बात करेंगे। जनाब, ये वॉइस ऑफ खुरासान की खबर है, ब्रेकिंग न्यूज। तहरीके तालिबान पाकिस्तान यानी कि TTP हैज क्लेम्ड दैट इट्स फाइटर किल्ड 25 पाकिस्तानी soldiers and wounded 8 others in attack carried out in South वजीरिस्तान। यानी कि साउथ वजीरिस्तान में TTP कह रही है कि हमने एक बहुत बड़ा अटैक किया है पाक फौज पर, जिस पर 25 उनके जवान शहीद हो गए और 8 जख्मी हुए हैं। ये बड़ा खौफनाक खबर है, और 25 जवान ही बहुत बड़ा फिगर है। 25 जवान जो है वो हमारे शहीद हुए, 8 हमारे जख्मी हुए। साउथ वजीरिस्तान में यह हमला हुआ है। In an official statement, the militant group said that last night it launched an assault on Pakistani military post in South Waziristan। के पाकिस्तान की जो मिलिट्री पोस्ट है साउथ वजीरिस्तान में, उन्होंने वहां पर अपना अटैक लॉन्च किया। According to the statement, during the attack, a Pakistani army drone was also destroyed। कि हमने पाकिस्तान का ड्रोन मार कराया, and around 25 soldiers were killed। The military post reportedly fell under the control of TTP fighters। उन्होंने कहा कि ये मिलिट्री पोस्ट है, ये TTP के जो जंगजू हैं, जो फाइटर्स हैं, जो दहशतगर्द है, उनके कंट्रोल में आ चुकी है और वहां पर उन्होंने अपना ऑपरेशन शुरू कर दिया। इट इज वर्थ नोटिंग दैट सच अटैक्स अगेंस्ट द पाकिस्तानी गवर्नमेंट हैव बीन इंक्रीजिंग डे बाय डे। अब जब एक तरफ तो ये सूरत हाल बनी हुई है, लेकिन तालिबान की तरफ से ये खबरें आना जो कि झूठी प्रोपेगेंडा बेस्ड है, और ये इस खबर का कोई ताल्लुक नहीं है कि हमारे 25 फौजी जवान शहीद हुए। बिल्कुल हमारे 25 फौजी जवान शहीद नहीं हुए, बल्कि TTP के दहशतगर्दों के खिलाफ अब हमने क्वाड कॉप्टर्स का इस्तेमाल शुरू कर दिया, चाहे वो बाजोड़ हो, चाहे वो बलूचिस्तान हो, BLA के खिलाफ या TTP के खिलाफ। अब पाक फौज क्वाड कॉप्टर्स का इस्तेमाल कर रही है, चुन चुन कर जो दहशतगर्दों के ठिकाने हैं उनको हम तबाह कर रहे हैं। अब आप अंदाजा करें कि एक मरतबा फिर से पाक अफगान बॉर्डर के ऊपर ये जंग की फिजा पैदा होती हुई दिखाई दे रही है, और तालिबान जो है वो मिस इन्फॉर्मेशन का बाजार गर्म कर रहे हैं TTP के जरिए, और TTP ये दावा करती हुई दिखाई दे रही है कि 25 जवान हमने शहीद कर दिए। और जब हमने अपनी सिक्योरिटी राय से उसके ऊपर बात की कि वाकईतन ये खबर है, तो हमारे सिक्योरिटी राय ने हमें इस खबर के ऊपर बताया कि ये बिल्कुल फेक खबर है। आप हमें खुलकर आवाम को बताएं कि झूठी खबर फैलाई जा रही है,
اور طالبان ایک بار پھر سے پاکستان کے خلاف ایک نئی جنگ جو ہے وہ چھیڑ چکے ہیں۔ اب یہ ڈی این انڈین نیوز چینل ہے اور انڈیا کا یہ جناب خبر دیتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ in a major setback to Pakistani army chief Asim Munir, reportedly 25 soldiers have been killed in a large scale attack by Tehrik-e-Taliban Pakistan on Pakistani army camp in North Waziristan۔ انڈیا اس کے اوپر خوش ہو رہا ہے کہ پاکستان کی فوج کے لیے ایک بہت بڑا سیٹ بیک کہ ہمارے 25 فوجی جوان جو ہیں وہ شہید ہو گئے ہیں۔ اب یعنی کہ ہم اندازہ کریں کہ کس کے بہاف پر یہ سارا کچھ ہو رہا ہے، یہ ڈیسٹیبلائز کرنے کی سازش کس کی ہے؟ طالبان اور بھارت مل کر پاکستان کے اندر ایک اتنی خوفناک آگ لگانے کی سازش کر رہے ہیں جس کا آپ اندازہ نہیں لگا سکتے، اور پھر پاکستان جو ہے ان کے ساتھ سیز فائر کر رہا ہے۔ میں ہمیشہ سے کہوں گا کہ آپ ان کے ساتھ سیز فائر نہ کریں، چاہے وہ ٹی ٹی اے ہو، چاہے وہ طالبان ہو یا ٹی ٹی پی ہو، کہ سیز فائر کرنے کے قابل نہیں ہیں، یہ پھر آپ کو دھوکہ دیں گے، یہ پھر آپ کے اوپر اٹیک کریں گے، اور جب تک ٹی ٹی پی کے تمام تر ٹھکانے تباہ و برباد نہ ہو جائیں ان کے ساتھ بات نہ کی جائے، کیونکہ اس وقت عوام کے اندر بھی غصہ بہت خطرناک حد تک بڑھ گیا طالبان کے خلاف، اور پہلے کسی حد تک ہمارے دل میں ان کے لیے کوئی محبت تھی، اب وہ بھی ختم ہو گئی ہے، کیونکہ یہ دہشت گرد پالتے ہیں، یہ دہشت گردوں کو ہمارے ملک کے خلاف استعمال کرتے ہیں، ہمارے فوجی جوانوں کو شہید کرتے ہیں، ہمارے بچوں کو شہید کرتے ہیں، تو ہم کس طرح سے ان کے ساتھ بیٹھ جائیں، ہم ان کے ساتھ بات کریں؟ تو پاکستان کے لیے سوچنے کی ضرورت ہے کہ ہم ان کے ساتھ نہ بیٹھیں، نہ ہم ان کے ساتھ مذاکرات کریں، بلکہ ان کے ساتھ جنگ کا اعلان کریں اور ان کی جئی تئی پھیر کر رکھ دیں۔ اب یہ انڈین میڈیا کا موقف ہے جو میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے۔ اب دوسری جانب جو ٹیررسٹ ہیں، طالبان ہیں، افغان طالبان، وہ جو کہتے ہیں کہ شریعت ہم نے نافذ کر دیا افغانستان کے اندر، عورتیں باپردہ باہر نکلیں، عورتوں کے لیے کوئی قانون وہاں پر نہیں ہے، اور عورتوں کو جکڑ دیا گیا ہے اسلام کی شریعت کو، نام نہاد اسلام کی شریعت کو نافذ کر کے، حالانکہ کوئی اسلام ہمیں اس چیز کی اجازت نہیں دیتا کہ آپ عورتوں کو گھروں کے اندر قید کریں، آپ عورتوں کو پڑھنے نہ دیں، آپ عورتوں کے اوپر ظلم کریں، بربریت کریں۔ اب انہی طالبان کا جو شریعت کے نام پر جو سارا کچھ ہو رہا تھا، ان کی بربریت نکل کر سامنے آ گئی ہے، عورتوں کے ساتھ ریپ کرنے کی حوالے سے جو خبریں آ رہی ہیں، ذرا وہ خبر آپ سنیں کہ کابل کے اندر اس صورتحال کیا چل رہی ہے۔ افغانستان فریڈم فرنٹ AFF جو اینٹی طالبان یہ گروپ ہے جو طالبان کے خلاف مزاحمت کر رہا ہے افغانستان کے اندر، وہ اس کو جنرل یاسین ضیاء وہ ان کو لیڈ کر رہے ہیں۔ انہوں نے طالبان کی ملٹری وہیکل جو ہے دہنا چمن ایریا جو ہے وہاں پر ان کو ٹارگٹ کیا ہے، اور یہ پریزیڈنشیل پیلس ہے کابل کے، یعنی کہ جو صدارتی محل ہے اس کے قریب ایک بہت بڑا اٹیک ہوا ہے جو ان کے اینٹی رجیم ہے ان کی جانب سے کیا گیا ہے۔ اس میں 3 طالبان جو ہیں وہ ٹیررسٹ وہ مارے گئے ہیں، اور جو وہیکل کے اندر تھے، گاڑی کے اندر تھے، جو گاڑی کو چلا رہے تھے، یعنی کہ 3 طالبان افغان طالبان جو ہے جو ٹیررسٹ ہیں ان کی طرف سے وہ اس حملے کے اندر مارے گئے۔ یہ کل سارا واقعہ ہوتا ہے۔ اب جو کابل کی صورتحال ذرا آپ سنیں کہ طالبان ٹیررسٹ ان افغانستان، افغان طالبان ٹیررسٹ entering a house in Kabul where Afghan female protesters have gathered۔ وہ کہہ رہے تھے کہ طالبان جو ہیں وہ اس گھر کے اندر گھسے جہاں پر جو خواتین اپنے حق کے لیے بیٹھی ہوئی تھیں، اپنے حق کے لیے احتجاج کرنے وہاں پر اکٹھی ہوئی تھیں، اور انہوں نے اکٹھے ہو کر ان گھر سے باہر نکلا تھا اور طالبان کے خلاف آواز اٹھانی تھی، ان کی رجیم کے خلاف، ان کی حکومت کے خلاف آواز اٹھانی تھی۔ لیکن یہ نام نہاد مسلمانوں نے وہاں پر کیا کیا ہے، ان کے گھروں میں گھس کر ان کو مارنا شروع کر دیا، ان پر تشدد کرنا شروع کر دیا ہے۔ اور اندازہ کریں تشدد اور مارنا یہ ایک ریپ ہے، آپ خاتون کے ساتھ ریپ کر رہے ہیں، آپ نے اتنی بڑی بڑی داڑیاں رکھی ہیں، آپ قانون کی بات کرتے ہیں، آپ اسلام کی بات کرتے ہیں، اندازہ کریں کہ بڑی بڑی داڑیاں رکھ کر یہ لوگ جو ہیں وہ اب کس طرح سے اسلامی شریعت کا سہارا لے کر یا اس کو ڈھال بنا کر عورتوں پر ظلم کرنا انہوں نے شروع کر دیا ہے، کہ وہ عورتیں جو اپنی آواز کو اٹھانے کے لیے ایک گھر کے اندر اکٹھی ہوئی تھیں اور وہاں سے انہوں نے پروٹیسٹ کرنا تھا، اور وہاں پر دھاوا بول کر طالبان نے ان عورتوں کو مارنا شروع کر دیا، ان پر تشدد کرنا شروع کر دیا ہے۔ یہ اس وقت کابل کی صورتحال ہے، تو اس سے بڑا واضح طور پر نظر آ رہا ہے کہ کابل کے دن گنے جا چکے ہیں، یعنی کہ طالبان کے دن گنے جا چکے ہیں، ان کا کسی بھی وقت رن تختہ ہوگا، کیونکہ ان کے خلاف جو آوازیں اٹھنا شروع ہو گئی ہیں، NRF ہے، نیشنل ریزسٹنس فورس، اور AF، یہ 2 بڑی جماعتیں، اور پھر کمداری گروپ ہے، حقانی گروپ ہے، یہ ایک دوسرے کے خلاف اس وقت شدید ان کے اندر جنگ شروع ہو گئی ہے، یہ ایک دوسرے کے لوگ مارے جا رہے ہیں۔ پہلے بھی طالبان کے 4 کمانڈرز مارے گئے تھے، اور اب ان کے 3 دہشت گرد طالبان کے وہ گاڑی کے اندر مارے گئے ہیں، اور ان کے اوپر اٹیک کیا گیا، یہ صدارتی محل کے بالکل قریب ہوا ہے۔ اور اب عورتوں کے ساتھ یہ ظلم ہونا، یہ ساری چیزیں میں نے آپ کے سامنے رکھتی ہیں، اب تک لیتا ہیں، اپنا خیال رکھیے گا، اور اس رنگا پہ لازمی ہے رکھنے والے کے بعد پاکستان زندہ باد۔